अस्सलाम वालेकुम। आज का हमारा टॉपिक है नींद की ज़्यादती, यानी कि नींद की ज़्यादती किस वजह से होती है, यानी कि इसका मिजाज इसमें इंसान का कौन सा होता है और इसके लिए हमें कौन सी दवा चाहिए होगी, कौन सी ग़िज़ा चाहिए होगी। इसका लिंक जो है आपको ज़रूर इंशाल्लाह डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। आप वहाँ से दवा और ग़िज़ा हासिल करके उसका इस्तेमाल कर सकेंगे। और ग़िज़ा और दवा इस्तेमाल करने का जो तरीका वही कि आप 10 दिन से लेके 15 दिन से लेके 30 दिन तक के दरमियान में आप इन चीज़ों को इस्तेमाल करके फ़ायदा हासिल करें। और जो एहतियात हम बताते हैं मर्ज़ों के हवाले से कि आप में कितनी होनी चाहिए और कितनी नहीं, उन चीज़ों का ज़रूर ख्याल रखिएगा। अक्सर वीडियोज़ में हम बताते रहते हैं। नींद की ज़्यादती का तल्लुक़ भी दिमाग व असाब के साथ है। ज़ाहिर बात है, जब दिमाग के अंदर तेज़ी आ जाती है तो नींद की कमी हो जाती है, और जब दिमाग व असाब के अंदर सुकून आ जाता है तो इंसान के अंदर नींद की ज़्यादती हो जाती है, यानी कि उसकी नींद जो है उसे बहुत ज़्यादा आने लग जाती है। नींद बहुत ज़्यादा आने लग जाने की वजह ये कि उसका जो मिजाज है वो गर्म होता है। गर्म मिजाज मसलन ये जिगर का मिजाज होता है और दिमाग के अंदर उस वक़्त सुकून होता है। तो दिमाग के अंदर जब सुकून यानी कि तस्कीन हद से ज़्यादा बढ़ जाए तो हमने देखा है कि लोग, ऐसे भी लोग हैं, आपने भी देखा होगा, जो फिर सारा सारा दिन सोते रहते हैं। तो ये हम आपको बता रहे हैं कि जिस जगह पे ख़ास तौर पे सुकून होता है वहाँ ही एक तहरीक, एक तेज़ी लाने से इंसान के अंदर पैदा होने वाली या आने वाली मर्ज़ जो है वो ठीक हो जाती है। तो इसी तरह अब क्योंकि ये गर्म मिजाज के अंदर ऐसा होता है कि इंसान के अंदर जो नींद की ज़्यादती जो है वो ज़्यादा हो जाती है, यानी कि नींद ज़्यादा आने लग जाती है गर्म मिजाज के अंदर। तो गर्म मिजाज को ज़ाहिर बात है कम करने से, यानी कि दिमाग में तेज़ी पैदा करने से, क्योंकि वहाँ सुकून है, तो इंसान जो है अपनी नींद के मामले को बहाल कर सकता है। तो अब मिजाज हमारा गर्म है, ये हमें कैसे पता चलेगा, इसके बारे में जानना बहुत ज़रूरी है। और उसकी अलामात कौन कौन सी होती हैं, उनकी पहचान आपके लिए बहुत ज़रूरी है, क्योंकि बग़ैर पहचान अगर आप अपना इलाज करते हैं तो यकीनन इंसान को नुकसान होता है। क्योंकि अक्सर कहा जाता है नीम की ख़तरा जान, तो जो हम टोटके इस्तेमाल करते हैं या दूसरों के कहने पे अक्सर चलते हैं और पहले अपनी जो मर्ज़ है उसकी पहचान नहीं करते कि ये मर्ज़ आई क्यों। जैसे कि हमने बताया कि नींद की जाती गर्म मिजाज में होती है। अब ये मर्ज़ जाएगी किस मिजाज में, यानी कि किस मिजाज की दवा और ग़िज़ा खानी होगी। इसके लिए दिमाग को, ज़ाहिर बात है वहाँ सुकून है तो वहाँ तेज़ी पैदा करनी है। तो दिमाग से रिलेटेड जो ग़िज़ाएँ हैं, एसाबी गुद्दी से एसाबी ज़लाती, यानी कि तर गर्म से तर सर्द ग़िज़ाएँ जो है वो हमें ज़ाहिर बात है ज़्यादा इस्तेमाल करनी पड़ेंगी। तो लिहाजा इस तरह कोई भी टोटका, कोई भी चीज़ अपनी मर्ज़ और अपनी सेहत के ख़िलाफ़ जब आप इस्तेमाल कर रहे हो तो लाज़मी आपको उसकी पहचान हो। ठीक है जी, पहचान के बगैर खुदारा ये चीज़ें इस्तेमाल ना करें। और जान ज़िंदगी एक ही दफ़ा मिलती है, बार बार नहीं मिलती, तो इसकी जितनी हो सके आप हिफाजत करें। तो क्योंकि अगर बग़ैर जो पहचान की है आप खाते हैं तो फिर उससे मज़ीद नई मर्ज़ें पैदा होती हैं। और अब आपको बताने जा रहे हैं कि गर्म मिजाज की वजह से आपकी नींद ख़राब हो चुकी है। आप इसकी जो नींद की जो है वो आपके अंदर ज़्यादती हो चुकी है, आप ज़रूरत से ज़्यादा सो रहे हैं, आपके अंदर सुस्ती आ रही है, आप एक्टिव नहीं हो रहे हैं। तो लिहाजा गर्म मिजाज की पहचान करने के लिए सब तो पहले तो आपको जो है कि आपका सुबह का पहला यूरिन, पानी वाला पेशाब सोकर उठने के बाद जो 5-6 घंटे बाद आप करते हैं, ठीक है, बग़ैर पानी पिए, तो आपको पीले जर्द कलर में आएगा या गहरे पीले रंग में तेल की मानद आएगा। तो ये तकरीबन दोनों गर्म खुश से गर्म तर मिजाज के अंदर के ये यूरिन होते हैं। तो अब पहली पहचान तो आपने यूरिन कलर की कर ली कि वो पीला जर्द आ रहा है, लेकिन बाकी सारा दिन जो है वो आपको सफ़ेद कलर में आता है। पानी पीने से, ज़्यादातर पानी पीने से वो सफ़ेद कलर में आता है। इसका मतलब है कि आपकी बॉडी से फासद मादे पीले रंग के खारिज नहीं होते, इसलिए वो अंदर ही रुकते रहते हैं, जिससे आपका खून वज़नी और गाढ़ा हो रहा होता है और आपके अंदर गर्मी बढ़ती जा रही होती है, जिससे आपको नींद की ज़्यादती होती है, आपके अंदर सुस्ती रहती है। आप फिर सुस्ती की वजह से, आपके जो जिस्म के खून गाढ़ा होने की वजह से, वज़नी होने की वजह से आपके जिस्म के हिस्से सुन्न होते हैं, सो रहे होते हैं, फिर आपका सांस फूल रहा होता है, ठीक है, फिर आप में थकावट रहना शुरू हो जाती है। तो ये अहम कुछ अलामात हैं जो कि ज़ाहिर करती हैं कि आपके अंदर गर्मी खुश्की जो है या गर्मी तरी जो है वो बढ़ चुकी है, जिसकी वजह से आपको नींद की जो है वो ज़्यादती होती जा रही है।
اس کے علاوہ اس کی پہچان میں مزید یہ ہے کہ آپ کا جو ہے وہ اپنا سانس، جیسے کہتے ہیں کہ سیڑھیاں چلنے سے یا تیز چلنے سے وہ پھولنا شروع ہو جاتا ہے. تو لیکن ان مزاجوں میں خیر جیسے گرم خشک میں آپ کو بھوک بہتر لگے گی، لیکن جب گرم تر ہوتا ہے تو اس میں آپ کو بھوک بھی بہتر نہیں لگتی. تو لازمی طور پہ اس میں تقریباً قبض کے چانسز ہوتے ہیں کہ آپ کو کھل کے واش روم نہیں آتا، آپ لوگ قبض کی شکایت فیل کرتے ہیں، یعنی کہ رکاوٹ والی قبض زیادہ تر ہم اس کو کہتے ہیں کہ 2-4 منٹ کے لیے انسان کو بڑے پیشاب کے لیے بیٹھنا پڑ جاتا ہے. تو اس میں جو آپ کی زبان ہے تھوڑی وہ سائڈوں سے جو ہے وہ تھوڑا اور ریڈ کلر میں وہ زیادہ ہوتی ہے. ٹھیک ہے، باقی چہرے کی سیاہیاں، ہونٹوں کا سیاہ ہونا، داغ دھبے، یہ مختلف علامات جو ہیں، اور آپ کے کلر کا تھوڑا تھوڑا بلیک ہو جانا، یعنی کہ رنگت میں چہرے پر بے رونقی کا ہو جانا، یا پیلے پن کا نظر آنا آنکھوں میں، ہاتھوں میں، جسم پہ، تو اس کا مطلب ہے کہ جگر بہت زیادہ گرمی پیدا کر کے جسم کے اندر روک رہا ہے، جس سے آپ کو یہ پرابلم آ رہی ہے. تو اگر کنفرم ہو جاتا ہے کہ اس طرح کی علامات آپ کے اندر پائی جاتی ہیں تو آپ ضرور ویڈیو میں ہم خاص طور پہ ڈسکرپشن کے لنک میں جو آپ کو غذا والی پرچیاں دی جائیں گی، تقریباً یہ 6 اور 1 نمبر مزاج کے اندر، وہ آپ ضرور استعمال کریں. اور اس کے ساتھ ساتھ ہی وہاں پہ آپ کو ایک یا 2 نسخے آپ کو وہاں پر بتا دیے جائیں گے. ڈسکرپشن میں ہم آپ کے لیے وہ وہاں پہ اس کا لنک دے دیں گے. آپ اس لنک پہ جب اس کو ریسرچ کریں گے تو آپ کو وہ چیزیں مل جائیں گی، ان کے بنانے کا وہاں طریقہ، کیونکہ وہاں ڈیٹیل لکھی ہوگی، اس لیے ہم ڈسکرپشن میں لنک دیں گے زیادہ تر آپ لوگوں کو. اس میں وہاں ڈیٹیل ہوگی کہ نسخہ کیسے بنانا ہے، کتنی مقدار میں کھانا ہے، اور کتنے دن تک کھائے اور کتنے دن بعد پھر بہتری کریں. تو گرم خشک مزاج کے اندر بھی آپ ہماری دوائی 15 سے 30 دن تک کے لیے استعمال کریں. اور 30 دن تک استعمال کرنے کے دوران جب آپ دیکھیں کہ آپ کو جو یورن ہے وہ اس میں ایک چیز میں نے بڑی اہم یہ بھی بتانی تھی، ایڈ کرتا جاؤں، کہ انسان کے اندر گرمی بڑھتی تب ہے جب اس کو صبح کو پہلا یورن پیلے زرد کلر میں آتا ہے، لیکن باقی سارا دن کا جو یورن ہے وہ اس کو سفید زیادہ آتا ہے. تو گرمی کے مادے کیونکہ اندر رکتے رہتے ہیں، تو ہماری ادویات اور خوراک استعمال کرنے کے بعد جو دوائی ہم آپ کو بتائیں گے، جو نسخہ بتائیں گے، وہ ضروری استعمال کرنا پڑے گا. وہ استعمال کرنے کے ساتھ ساتھ جب آپ کو سارا دن پانی پینے کے بعد بھی آنے والا یورن جب پیلا آنا شروع ہو جائے تو آپ سمجھ لیں کہ آپ کی گرمی کا اخراج شروع ہو چکا ہے. جب گرمی کا اخراج شروع ہو جائے تو جب آپ دیکھیں کہ پیلا یورن آتے آتے وہ بالکل دوائی کھانے کے باوجود سفید آنے لگ گیا ہے، تو اپنی دوائی کو آپ بند کر سکتے ہیں. لیکن جو غذائی چیزیں ہوتی ہیں، ہم یہ کہیں گے دوائی 15 سے 30 دن تک ہماری استعمال کریں. کافی بہتری آنے کے بعد آپ دوائی بے شک جہاں 3 ٹائم کھاتے ہیں 2 ٹائم یا 1 ٹائم کر دیں، اور جو غذا ہوتی ہے اس کو مزید 2-3 ماہ کے لیے چلاتے جائیں. جب آپ اپنی کافی ساری علامات میں جو ہم نے جیسے ویڈیو میں آپ کو بتائی ہیں گرم خشکی وہ بہتر ہو جائیں، تو پھر آپ انشاءاللہ تعالیٰ آپ کی جو نیند ہے جو زیادتی ہے وہ بھی کم ہو جائے گی، اور باقی ساری جو آپ کی سستی کمزوریاں ہیں وہ ساری چیزیں نیند کی زیادتی کی وجہ سے جو آپ کو آ رہی تھی وہ بھی انشاءاللہ تعالیٰ بہتر ہو جائیں گی. تو لہٰذا کیونکہ اعصابی جو بات بتانے والی تھی وہ بھی یہ بھی کہ دماغ میں کیونکہ سکون تھا، ٹھیک ہے جی، اور وہاں ہم نے تحریک پیدا کرنی تھی، یعنی کہ وہاں ہم نے خون پہنچانا تھا. جب وہ ہم نے خون وہاں پہنچایا تو دماغ میں تھوڑی سی تیزی آئی، تو دماغ ایکٹیو ہو گیا. جیسے ہی دماغ ایکٹیو ہوا تو ہمیں جو ہے وہ پرفیکٹ نیند آنے شروع ہوگی کہ ہم اچھی نیند سو کے اچھی نیند اٹھنا شروع ہو گئے. تو یہی اصل طریقہ علاج ہے. جب حد سے زیادہ آپ گرم چیزیں کھا لیتے ہیں تو جب نیند کی حد سے زیادہ گرمی کی زیادتی ہو جائے گی تو ظاہری بات ہے وہ پھر اپنا نیند آپ کی جو ہے وہ زیادہ ہو جاتی ہے. جب حد سے زیادہ آپ مثلا ٹھنڈی چیزیں یا اعصابی چیزیں ضرورت سے زیادہ کھا لیتے ہیں تو دماغ کے اندر اگر الٹا تیزی آ جاتی ہے تو پھر ظاہری بات ہے مزید جو نیند بہتر ہوتی ہے، ٹھیک ہے، جو کم ہوتی ہے وہ کم ہوتے ہوتے پھر ظاہری بات ہے وہ بالکل کم ہوتی ہے. پھر دوبارہ سے یہ ماحول ہو جاتا ہے کہ انسان کو نیند نہیں آتی. تو اس لیے ہم کہتے ہیں کہ ہماری دوائی جو ہے چند دن استعمال کرنے کے بعد جب آپ کی علامات بہتر ہو جائیں تو آپ ان کا استعمال چھوڑ دیں. جزاک اللہ.